6 सितंबर पाकिस्तान का यौम दिफा। मुल्क में आज हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया गया है। जंग शुरू हो चुकी है। दुश्मन को फना करने के लिए हमारे बहादुर फौजियों की पेशकदमी जारी है। इंडिया का ये गुमान था कि वो लाहौर में परेड करेंगे, लेकिन असल में उनके खुद के शहरों पर पाकिस्तान एयर फोर्स ने सरप्राइज अटैक्स किए और इस जंग के बाद दुश्मन के रेडियो पर उनके अपने ऑफिसर्स कह रहे थे, वी आर स्टक, लाहौर इज हेवीली डिफेंडेड। नाज़रीन, जनरल अयूब खान की ये स्पीच देखकर पूरी जो कौम थी 1965 में उनका मोराल यहाँ से यहाँ पहुँच गया था। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानब से हमला किया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपें हमेशा के लिए खामोश न हो जाए। 6 सितंबर पाकिस्तान का यौम दिफा। ये वो दिन है जो पाकिस्तान की तारीख में सुनहरी हरूफ से हमेशा के लिए लिख दिया गया है। 1965 में 1965 में दुश्मन ने अपने गरूर में आकर हमारी सरहदों पर हमला किया, उसे पार किया और उनका गुमान था, जो कि अब भी है, कि पाकिस्तान टूट जाएगा। उनको ये पीस ऑफ केक लगता है कि जब मर्जी मुंह उठा के पाकिस्तान में आ जाएं और पाकिस्तान से बस हम किसी तरह कश्मीर भी ले लें और इनको पूरी तरह से तोड़ दें। लेकिन उनका सामना हुआ एक ऐसी कौम से जो ईमान और जज्बे से लबरेज थी, जो ना झुकती है और ना ही बिकती है। नाजरीन, रात का वक्त था। 5 सितंबर से 6 सितंबर की जो शब थी, इंडिया की फौज ने अपने टैंक्स की बहुत बड़ी कतार लाहौर की तरफ मोड़ी। उनका ख्याल था कि कुछ घंटों में ही लाहौर को फतह कर लिया जाएगा। आने दो इन्हें, आए तो ये अपनी मर्जी से, अब जाएंगे हमारी मर्जी। उनके ऑफिसर्स अपने फौजियों को ये कह रहे थे कि सुबह का नाश्ता हम जिम खाना लाहौर में करेंगे, लेकिन ये उनका ख्वाब था। हालांकि वो इस बात के नारे मार रहे थे, लेकिन कुछ ख्वाब होते हैं कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बहुत निकले मेरे अरमा, मगर फिर भी कम निकले। दुश्मन को लगता था कि लाहौर उनके लिए आसान शिकार है, मगर उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि वाघा बॉर्डर और बरकी के मोर्चों पे जो पाकिस्तान के जवान बैठे हैं वो उनका क्या हाल करेंगे। बरकी सेक्टर में दुश्मन की एडवांसमेंट बिल्कुल रोक दी गई। जहां उन्होंने लाहौर जिम खाना की कुर्सियों पर बैठकर नाश्ता देखने के ख्वाब देखे थे, वहां ही पाकिस्तानी फौज ने उनके टैंक्स मिट्टी में जलाकर राख कर दी। और इस जंग का एक और तारीखी लम्हा वो था जब इंडिया ने हालांकि मोर्चे से आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीन आसमान से इन पर टूट पड़े। 6 सितंबर को पीएएफ पाकिस्तान एयरफोर्स के स्क्वाड्रन लीडर एमएम आलम, जिनके नाम पे एमएम आलम रोड भी है, एमएम आलम ने एक ही सोटी में 5 इंडियन फाइटर्स जेट गिरा दिए। इंडियन रेडियो स्टेशन पर चीखों की गूंज सुनाई दे रही थी, रिट्रीट रिट्रीट। इंडिया का ये गुमान था कि वो लाहौर में परेड करेंगे, लेकिन असल में उनके खुद के शहरों पर पाकिस्तान एयर फोर्स ने सरप्राइज अटैक्स किए। पठानकोट, आदमकोट, हलवारा एयरबेस को पाकिस्तान के शाहीनों ने निशाना बनाया और उन बेसेस से उड़ने वाले जेट्स जमीन पर ही तबाह कर दिए गए। जो दुश्मन शाम तक लाहौर में झंडा लहराना चाहता था, वो अपनी लाशें छोड़कर भाग रहा था। बाटापुर और दुगराई के करीब जंग ऐसी शिद्दत से हुई कि दुश्मन को पीछे हटना पड़ा। जब उनके टैंक्स और इन्फेंट्री आगे बढ़ने लगे तो पाकिस्तानी आर्मी की आर्टिलरी ने उन पर बारिश की तरह गोले बरसाए। इंडियन सोल्जर्स को पहली बार समझ आया कि लाहौर लेना इतना आसान नहीं जितना वो समझ रहे थे। रात के अंधेरे में जब दुश्मन दोबारा अटैक करने आया तो पाकिस्तान की फौज ने उन्हें इतना भारी नुकसान पहुंचाया कि उनका 15th डिवीजन बिखर गया। और इस जंग के बाद दुश्मन के रेडियो पर उनके अपने ऑफिसर्स कह रहे थे, We are stuck, लाहौर इज हेवीली डिफेंडेड। नाजरीन, जिन फौजियों में इतना जज्बा हो कि वो अपने जिस्म पे बॉम्ब बांधकर टैंक्स के नीचे जाकर लेट जाएं, उनसे क्या ही कोई दूसरी फौज मुकाबला करेगी। उस वक्त पूरा मुल्क एक हो गया था। सिपाही मोर्चों पर, अवाम गलियों में और पाकिस्तानी एयरफोर्स फिजाओं में, सब ने मिलकर दुनिया को दिखाया कि पाकिस्तान को शिकस्त देना नामुमकिन है। क्या बच्चा, क्या बुजुर्ग, अगर उस वक्त की हम कहानियां सुने तो इतना जबरदस्त जज्बा था पूरी कौम में। नूर जहां के वो जो तराने थे, ए वतन के सजीले जवानों,
اے پت ہٹاتے نہیں بکتے، انہوں نے فوج کے مرال کو بہت بوسٹ کیا تھا، اور تب ہی نور جہاں کو ملکہ ترنم کا خطاب بھی ملا۔ ہماری فضاؤں میں وہ شہید اور غازی ابھر کر آئے جن کے نام آج بھی روشن ہیں۔ ان میں سے ایک نام جو سر فہرست ہے اور ہر پاکستانی کا فخر ہے، وہ ہے میجر عزیز بھٹی شہید کا۔ وہ سرحد کے مورچے پر 6 دن اور 6 راتیں لگاتار لڑتے رہے، اور جب تک اپنی جان وطن پر قربان نہ کر دی پیچھے نہیں ہٹے۔ یہ تھا ایک پاکستانی سپاہی کا جذبہ، اپنی جان دے کر بھی ملک کی مٹی کا دفاع کرنا۔ شہادت ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ ہمارے سپاہی موت سے کیا ہی ڈریں گے، اور ان کے لیے شہادت سے بڑا اعزاز کیا ہو سکتا ہے۔ اپنی اولاد جوان دینا کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن جب میں اس رتبے کو دیکھتی ہوں یا مقام کو دیکھتی ہوں یا آگے اللہ تعالیٰ کی نظر میں دیکھتی ہوں کہ میں ایک شہید کی ماں ہوں، تو مجھے سب کچھ بھول جاتا ہے، اور میں شکر الحمدللہ پڑھتی ہوں کہ میں ایک شہید کی ماں ہوں۔ ناظرین، آج 2025 میں بھی ہم تقریباً اسی وقت سے گزر رہے ہیں۔ یہ وقت پھر آیا جب دشمن ملک انڈیا کی طرف سے نئے خطرات کا سامنا ہوا۔ دشمن نے سمجھا کہ نئے دور کے جدید ترین جنگی جو طیارے ہیں ان کے رافیلز، وہ پاکستان کو ہلا دیں گے۔ رافیل جیٹس، ان کو شکست دینا ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ وہ پاکستان کی فضاؤں میں بھیجے گئے، جو کہ آ تو نہیں سکے، لیکن انہوں نے اپنی طرف سے کوشش کی کہ ان کو یہاں پر بھیجا جائے، اس یقین کے ساتھ کہ رافیل سے بہتر ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس نہیں ہے۔ انڈیا یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ یہ جنگ جیتنے کے لیے بہترین ٹیکنالوجی کافی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، کیونکہ اصل میں حقیقت یہ ہے کہ بہترین طیارہ ایکسیپشنل ٹریننگ کے بغیر کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتا، اور پی اے ایف نے یہ ثابت کیا، اور تمام رافیل جیٹس کو جیم کرتے ہوئے ایک کے بعد ایک رافیل تباہ کر دیے۔ دشمن شاید بھول گیا تھا کہ ان کا سامنا 1965 والی فوج کے ساتھ ہی ہو رہا ہے، وہ قوت جو ایمان، اسٹریٹجی اور بریوری کا مجموعہ ہے۔ ہمارے شاہینوں نے آسمان میں اترے ہوئے ان رافیلز کو وہی جواب دیا جو تاریخ میں مثال بن گیا۔ رافیل ایئر کرافٹس کو گرایا گیا، ڈرونز کو تباہ کر دیا گیا، اور پاکستان کی فضاؤں کو پھر سے محفوظ بنایا گیا۔ یہ صرف جنگ کا ایک واقعہ نہیں تھا، یہ ایک پیغام تھا کہ دنیا کی مہنگی سے مہنگی جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی اس فضا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جہاں پاکستان کا پرچم لہراتا ہے۔ ہم وہ قوم ہیں جو اپنی غیرت، اپنی مٹی اور اپنے پرچم کے لیے قربان ہونا عزت سمجھتے ہیں۔ یہ یوم دفاع صرف گزارے ہوئے واقعات یاد کرنے کا دن نہیں ہے، یہ دن ہے اپنی موجودہ قوت کو منانے کا، اور یہ دن ہے دنیا کو کہنے کا کہ پاکستان پہلے بھی عظیم تھا، آج بھی عظیم ہے، اور کل بھی عظیم رہے گا۔ یہ چاند اور ستارہ ہمارے پرچم میں صرف نشان نہیں ہے، یہ ہماری شناخت ہے۔ 6 سپٹمبر ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ پاکستان کی اصل طاقت ایمان، اتحاد اور قربانی کے جذبے میں ہے، اور یہ ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ جب قوم ایک مقصد پر یکجا ہو جائے تو وہ کسی بھی باری جو اس کے مقابلے میں کوئی اور فوج آتی ہے یا قوم آتی ہے، وہ اس کو شکست دے دیتی ہے۔ اور آج کے دور میں جب پاکستان پولیٹیکل ٹرموائل، اکنامک کرائسس اور فورن پریشر جیسے شدید ترین مسائل کا شکار ہے، 6 سپٹمبر کا پیغام ہمیں راستہ دکھاتا ہے۔ یہ پیغام ہمیں سکھاتا ہے کہ ترقی اور خوشحالی صرف اس وقت ممکن ہے جب ہم اپنے آپس کے جو ڈفرینسز ہیں انہیں سائڈ پہ رکھ کر ایک قوم بن کر آگے بڑھے، اور اس عظیم ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اور یاد رہے کہ پاکستان کی حفاظت اور ترقی کی ذمہ داری صرف فوج اور حکومت کی نہیں ہے، بلکہ میری اور آپ کی بھی برابر کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، یہ ملک ہی ہماری پہچان ہے، یہ ملک ہی ہماری شان ہے۔ اور آخر میں آپ سے اس نعرے کے ساتھ اجازت چاہوں گا جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، پاکستان زندہ باد۔ میرے ہم وطنوں، آگے بڑھو اور دشمن کا مقابلہ کرو، خدا تمہارا حامی و ناصر ہو، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔